पास में जो पीडी कचूबर बना, पीपल्स पार्टी खुद अलग हो गई जो इसमें बानी थी। तो वजह क्या है सर, ये अगर बैरूनी कोई साजिश नहीं है, खान के खिलाफ कोई ऐसी साजिश नहीं है, सिर्फ ये कौम के मफाद के लिए सब इकट्ठे हैं, एक छतरी आज पकड़ी थी शहबाज शरीफ ने, उनके नीचे सब खड़े थे, सिर्फ कौम के लिए है ख्वाजा साहब। और भट्ट साहब ने ज्वाइन कर लिया, वेलकम भट्ट साहब। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं भट्ट साहब कहता हूँ प्रोग्राम में, और ख्वाजा साहब भी मोजिज शख्सियत हैं, वो मैं हमारे लिए ऑनरेबल है। लेकिन मैं ख्वाजा साहब की बात से दूंगा जो उन्होंने पहले कही कि जरदारी साहब जो है वो पैसे दे रहे हैं और वो पैसे बांट बेसिकली लाए। बात ये है कि देखें पैसे वो, ये सबसे पहले देखें कि इल्जामात वो जो जिन पार्लियामेंटेरियंस पे लगा रहे हैं उन पार्लियामेंटेरियंस भी हैं कि जो क्या कहते हैं कि जो 20-25 इस गवर्नमेंट को वक्फ कर चुके हैं अपनी जाती जमीनों में से। फिर उधर आप नहीं है कि जो पूरे पेशावर के मालिक हैं, नूर आलम खान को देख ले और इस तरह के लोग हैं। ये लोग हुकूमत की पॉलिसियों से तंग हैं और ये हुकूमत की आकर ये इन्होंने किया। और पीपल्स पार्टी ने और जो बाकी अपोजिशन है उन्होंने इसलिए उठाया है कि आप देखें कि 3.5 साल हमने इनको मौका दिया। इस हद तक के मीडिया, आप खुद फारूक भाई, आप लोग मुझे प्रोग्राम में अपोजिशन बाहर निकलेगी, यही तजियाकार यही सब कुछ कहते रहे कि ये तो बहुत ही नालायक, कब तक निकलेगी। ये सारे ताने हमने 3.5 साल बर्दाश्त किए और उसके बाद जब हमने देखा अब ये वक्त जो है वो बिल्कुल अब ये नहीं आ रहा, बिल्कुल ये नहीं हो रहा, तो उस वक्त ये अपोजिशन ने डिसाइड किया कि अब ये वक्त भेजा जाए। और यही वो चीजें थी जिसकी वजह से इसको भेजा गया। इसमें पैसे का अमल दखल नहीं है और सबसे बड़ी बात यह कि अगर पैसे का कोई अमल दखल है तो ये हुकूमत में बैठे हैं, FIA भी इनके नीचे है, बाकी इदारे भी इनके नीचे हैं, तो ये इसको प्रूफ करें कि ये इन्होंने यहाँ लिए हैं। और अगर ये पैसे लिए हैं तो फिर सेनेट में देखें ना कि जब इनकी जो अक़लियत थी में बदल गया तो उधर भी उन्होंने पैसे दिए थे या क्या किया था। और उसका ख्वाजा साहब ने बात की कि पाकिस्तान का जो वकार है ये बहाल हुआ, कहाँ लेकिन हमारा पास ये है ना, हमारा पास ये है कि कवर नहीं कर सकते कि पैसे के बगैर। कल कोई एक तजियाकार, मैं आप ही के पास हूँ, मेरा ये जुमला सुन लें। कल एक तजियाकार कह रहा था जी, अगर तो जिस माशरे की हम मिसाल देते हैं जैसे UK है, वहां पर देख लें कि इसमें आता है, इवन रमजान भी आता है, यहाँ पर कीमतें 3 गुना कम हो जाती हैं। तो जो सिलसिला है वहां पर आपने देखा लाश रख के भी हम खाना भी खा रहे होते हैं, इतनी माशी, इतनी अखलाकी पस्ती हो चुकी है। और वहां पे हमारा माह रमजान गुने कीमतें बढ़ जाती हैं। तो ऐसे माहौल में हम कैसे कह सकते, सिर्फ ज़मीर जागा है और ये रातों रात ज़मीर जागा है और उसके बाद जमहूरियत की कामयाबी है, कोई जाती मुफाद नहीं है, कौमी का मुफाद है। ये इतना बड़ा मुश्किल है पास देखते हुए हमारा अपना। जी देखिए फारूक भाई, वो तो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि जिस इखलाकी पस्ती का मिनहसुल कौम हम शिकार हैं, इसमें कोई सिर्फ अपोजिशन इसमें शामिल नहीं है, हम मिनहसुल कौम इखलाकी पस्ती का शिकार है, तो इसमें है। लेकिन बात में ख्वाजा साहब ने कही कि आप ये देखें कि प्रॉक्सी लड़ रहे हैं, ये तो खुद बाइडन का फोन का इंतजार करते रहे और इखलाकी इनमें वो नहीं थी, इतनी वो इनमें फ्रस्ट्रेशन थी कि उन्होंने बरमला मीडिया पे कहा कि जी वो मेरा फोन नहीं उठा रहे, मेरा फोन नहीं कर रहे। आज किसी प्राइम मिनिस्टर को ये कहते हुए नहीं सुना। और फिर आप ये देखें कि जब वो कश्मीर से करके आए अमेरिका से, तो इन्होंने तो बड़ी भड़के मारी कि जैसे भी मुझे ऐसे फील मैं वर्ल्ड कप जीत के आया हूँ। और फिर ये जो पार्लिमानी नया वो स्टंट छोड़ा एब्सोल्युटली नोट का, और वो कह के नाकाम भुट्टो बनने की कोशिश कर रहे हैं, वो अब ये इन्होंने कहा कि ये तो एस्टेब्लिशमेंट ने भी बताया कि जो पार्लियामेंटेरियंस की जो मीटिंग हुई थी उसमें एस्टेब्लिशमेंट ने बता दिया कि कोई ऐसी बात थी कि कोई वो हुआ हो। बेसिकली अगर इन्होंने अवाम का सोचा होती, को थोड़ी बहुत बेहतरी की होती, तो आज इनको ये चीजें करनी ना पड़ती। कोई साजिश नहीं हो रही, बल्कि ये खुद पाकिस्तान है, बल्कि खुद ये पाकिस्तान के खिलाफ फारूक भाई, इन्होंने
सी पैक का जो नुकसान है ना, सी पैक जो आज बंद है 3.5 साल से, जो बिल्कुल डेड स्लो हुआ, मुझे बताए ना तो इसको किसको फायदा हो रहा है इस चीज का। और फिर यूक्रेन जो हमारी सिक्योरिटी से 70 के उस पे हमें सपोर्ट किया, आज हम उसको छोड़ के न्यूट्रल भी रह जाते और उसको जाके अगर हमने रशिया यानी को एक कर दिया नाकाम गवर्नमेंट की वजह से हुकूमत को गिराने का ये नहज तक आना पड़ा। हालांकि यही जमहूरियत के लिए इन्होंने 2014 में बहुत बाहर धरने थे, जमहूरियत के तसलसल के लिए ये जमातें कौमी असम्बली में इन थी और धरने वो सारी हड़तालें नाकाम बनाया, जो एक जिसे कहते हैं ना कि सुहाना ख्वाब हैं। लेकिन इस वक्त जो पेज पड़ चुके हुए हैं, पतंगे उड़ के आसमान में हाथ में है इस वक्त पेज, और इस वक्त किसकी पतंग कटती है इसलिए में ये मामला ज़ेरे बहस। एक कॉल और लेके फिर बात आगे बढ़ाएंगे कि आपको क्या प्रोग्राम है कि जो अवाम की फलाह बहबूद या आली इलेक्शन हो सकने से पहले भी, और इमरान खान वो बताते हैं कि उनके पास कुछ ट्रम्प कार्ड है। अस्सलाम वालेकुम जी, बात कीजिए। वालेकुम अस्सलाम जी मोहतरम, बात कीजिए आप। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम फारूक साहब, जी, मेहरबानी। वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम कैसे जी ये है जी जी कि ये जी सर, आपकी आवाज बोलिए। लाइन ड्रॉप हो गई, दोबारा आप आ सकते हैं। जी ख्वाजा साहब, क्या देखते हैं सर, खान अभी भी पूरा एतमाद है और हटाने के बाद क्या प्रोग्राम हो सकता है? शो तो वैसे मान चुके हैं कि उनकी असेंबली में अक्सरियत है नून लीग की और वो हमारे होंगे, लेकिन आगे क्या होगा? आगे फिर वो जलसे अभी वो, या एक ही आप आगे भी कोई इंतखाबी इत्तेहाद भी बनने जा रही है? जी अच्छा फारूक भाई, आपने कहा कि इमरान खान बहुत पूरे इमरान खान से ज्यादा जो वसीम ख्वाजा साहब है वो उनसे भी ज्यादा पूरे नजर आला। और दूसरी बात ये कि वसीम भाई ने बात की कि करने जा रहे हैं, वर्ल्ड बैंक की इन्होंने मिसाल दी कि इन्होंने गूगल करके देख ले। मैंने अभी गूगल बैठे और मैंने ये देखा कि कर्जा जो 70 साल पहले 25,000 और अब वो साल में 3.5 साल में नहीं, वो 45,000 हो गया और अभी वो बतदरीज जारी है। और उसके बावजूद अच्छा, फिर मैं ये चीज सोचता था फारूक भाई कि ये जो ठीक है, पाकिस्तान का जब आप कर्जा लेते हैं तो उस पर आपकी खुददारी नहीं होती, लेकिन एक जो है जिसके से हम कर्जा लेते थे पहले भी, जो पहले हुकूमतें थी वो एक तरीके से इतना लेटती नहीं थी लेट रही। तो मैं ये सोचता था कि ये क्यों इतना ज्यादा लेट रही है, क्यों उनकी मान रही है, क्यों हमारे जो स्टेट के अदारे जिस तरह स्टेट बैंक है उसको भी गिरवी रखा जा रहा है, क्या है इसकी। तो अब वो मुझे बात समझ आई कि जो आजम खान की जो अपॉइंटमेंट हुई है उस पर मुझे पता चला कि ये तो असल में चक्कर ये था कि एक अपॉइंटमेंट के लिए हमने अपने अदारे हम लेटते रहे उनके आगे और वो ये करते रहे। फिर फारूक भाई ने बात की कि जो वसीम भाई ने मिसाल दी कत्ल की कि जो कत्ल करने जा रहे हैं, ये बेसिकली वाली मिसाल नहीं है। आप इसको इस चीज से रिलेट करें, तो आप देखें कि अगर फर्ज करें पार्टी का सरबराह मुल्क बेचने जा रहा है या वो मुल्क को तबाह करने जा रहा है, किसी मेंबर का राइट नहीं है कि उसको वो स्टॉप करे और उसके खिलाफ वोट करे। तो वो उसके अगेंस्ट नहीं वोट कर सकता। यहाँ यूके में भी आप अपनी पार्टी के खिलाफ वोट कर सकते हैं, अपने खिलाफ वोट कर सकते हैं। पाकिस्तान में तो इसकी चलो उन्होंने एक कीमत रख दी कि चलो आप पार्टी के खिलाफ वोट करोगे तो उसके बाद आप डिसीट हो जाओगे, और यही चीज है। और उसके क्या ना फारूक भाई कि डॉलर जो था 70 साल पहले क्या उसका रेट था, तो 100 रुपए रेट था, अब 184 है। चीनी 70 साल पहले क्या अच्छा, थी। ये बिल्कुल सही है खान साहब, ये चीजें सही है, लेकिन मैं आवाम का कश्मीर रिप्रेजेंटेटिव को होते हुए देख सवाल ये अच्छा होता है, फारूक भाई, सवाल आपकी खिदमत ये में हर रखूं, फिर चीज आप को ही की बारी है। एक छोटी सी बात फारूक भाई, खान साहब आप ही एक की छोटी बारी सी है, बात आप ही की बारी, आप कंटिन्यू रखिए कि ये सारी चीजें सही है, या इमरान खान बिल्कुल इस वक्त नाकाम होगा, लेकिन मुझे वो कानून में आवाज आती है ना, पेट फाड़ दूंगा, सड़कों पर घसीटूंगा। जरदारी साहब कह रहे हैं अल्लाह माफ नहीं करेगा अगर इस वक्त हमने मियां साहब का साथ दिया। और ग्रेटर पंजाब की बात है, पाकिस्तान की सालमियत के हवाले से शकूक का इजहार किया था। ये सारी चीजें मैं कहां लेके जाऊं सर एज ए कौम? देखिए, इस वक्त जो आप इमरान कहीं ने भी तो लेट बेड़ा नहीं, सवा बेड़ा आप कर दिया,
لیکن آپ کی وہ جو سارے آپس میں محاذ ذرائیاں تھی وہ کدھر لے کے جاؤں؟ جی فاروق بھائی یہ تو سیاست کا حسن ہے کہ یہ باتیں کرنا یا بیان دینا یا ملک ہم یہ صرف سیاست کا نہیں سنیں تو صحیح نا فاروق بھائی، آپ نے اپنی سوال کیا پلیز میرا جواب تو لیں۔ یہ کبھی بھی یہ نہیں رہا کہ ہم نے کہا کہ پیپلز پارٹی ہم نے کو نون میں ضم کر دی، ہمارے ان کے ساتھ جو اختلافات ہیں وہ ہیں، اور وہ جو ہمارا ایک نظریاتی ڈفرنس ہے وہ باقی جماعتوں سے بھی ہے، وہ تو ہے، لیکن اب ہم نے اگر یہ کہا تو وہ اس نے بھی تو کہا تھا پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو کون ہے، پھر اس نے بھی یہ کہا کہ جی میں اس کو چپڑاسی نہ رکھوں، اور ہم نے تو چلو اس لیول کی باتیں نہیں کی، انہوں نے یہ کہا اس طریقے باتیں کرتے رہے، یہ تو ٹھیک ہے، لیکن آپ مجھے یہ دیکھیں یعنی آپ یہ تجویز دیں گے خواجہ صاحب کہ وہ اپنے کہے کی معافی مانگے اور آپ بھی اپنے کہے کی عوام سے معافی مانگے، یہ سیاسی حسن ہمیں ایسا حسن نہیں چاہیے، ریالٹی چاہیے، یہ سیاسی حسن نہیں ہے تو ایک گھنونا ایک نظر آ رہی ہے۔ جی ہمارا تو ایک ہم نے تو ان کو حکومت میں نہیں رکھا، انہوں نے تو جس کو چور کہا، جنہوں نے اس کو کہا کہ میں چپڑاسی نہیں رکھوں گا، اس کے تو گھر پہ جا کے ترلے مار رہے ہیں اور ان کو کہہ رہے ہیں کہ ہمیں آپ آئے ہمارے ساتھ کریں۔ اب وہ سب سے معزز شخصیت ہیں، اور جن کا وہ کہتے تھے کہ یہ دہشت گرد ہیں، ان کے پاس بھی وہ جا رہے ہیں، وہ سارا کچھ ان سے بھی ہم معافی کا مطالبہ کریں گے نا کہ آپ کیا کہتے رہے ہم اگر آپ پی ٹی آئی کا بندہ بیٹھا ہوتا میں اس سے یہی پوچھتا کہ آپ اپنے قائد کی اپنی یہ ندامت محسوس کرتے ہیں، لیکن اس وقت آپ پیپلز پارٹی کی نمائندگی کر رہے ہیں نا، وہ پیٹ پھاڑنا گریٹر پنجاب اور یہ سارا اللہ بھی معاف نہیں کرے گا، یہ آپ کے قائد نے کہا ہوا، اس میں آپ کی ندامت محسوس کرتے ہیں تو آپ آگے چلیں۔ میں نے آپ کو یہی کہا نا کہ ہمارا ان سے نظریاتی اختلاف ہے، ختم نہیں ہو گیا، ہم نے کو پیپلز پارٹی نون میں ضم نہیں کر دی، یا نون پیپلز پارٹی میں ضم نہیں ہوگی، ہماری ڈیفرنٹ جماعتیں ہیں، ہمارا ڈیفرنٹ ٹائم ہے، ڈیفرنٹ منشور ہے، ہمارا اختلافات ہیں اور وہ اپنی جگہ پہ ہیں، اور وہ گئے سامنے بھی آتے رہتے ہیں، اس درمیان میں بھی سامنے آتے رہتے ہیں، ڈیفرنس آف اوپینین ہماری ہے، لیکن ہم نے ملک کے وسیع تر مفاد میں اس کو گھر بھیجنے کے لیے ہم نے یہ اتحاد کیا، اور ہم تو اس میں بھی نہیں ہیں، لیکن ہم اس چیز پہ اکٹھے ہیں کہ ہم نے اس کو گھر بھیجنا ہے کسی صورت میں بھی۔ دیکھیں پیپلز پارٹی کا فاروق بھائی کیا مفاد ہے، نہ ہم وزیر اعظم کے کینڈیڈیٹ ہیں، نہ ہم اس کے کینڈیڈیٹ ہیں، اور جو ہمارے پہ الزام لگایا جا رہا ہے پیسے لے رہے ہیں، ہم نے کیوں لینے ہیں پیسے جب ہم اس چیز کے لگانے ہیں کیوں ہیں، ہم تو اس چیز کے کینڈیڈیٹ ہی نہیں ہیں۔ یہ بیسیکلی جو کینڈیڈیٹس ہیں وہ اپنا فیوچر سیکیور کرنے کے لیے وہ اپنے آگے ان کو بھی اپنا یہ چاہیے ہوتا ہے کہ ہم اپنے جائیں گے، جو ہمارا علاقے کی پگ ہے وہ دوبارہ ہمارے سر پہ آنی چاہیے، وہ اس پگ کو سیکیور کرنے کے لیے وہ لوگ آگے اتحاد کر رہے ہیں، لوگ آگے ان سے ٹکٹ مانگ رہے ہیں، آج لوگ کاف لیگ کا ٹکٹ لینے کے لیے بھی پی ٹی آئی کو چھوڑ رہے ہیں۔ تو ایک کال لے کے پھر خاص صاحب آپ کے پاس آتا ہوں۔ جی کون کہاں سے ہمارے ساتھ؟ جی جی رحیم یار خان سے، جی بھائی جی بات کیجیے، بات۔ یہ جو حکومت ہے صحیح نہیں چل رہی، یہ حکومت صحیح نہیں چلنا چاہیے، پھر یہ جو ہے نا وہ ٹائم پہ اچھا، اور یہ جو ادب کے بعد جو لوگ آئیں گے وہ بہتری کریں گے پاکستان کی آپ کے خیال میں؟ بہت مہنگائی کی ہے، جو وعدے کے وہ ٹھیک ادھر پوائنٹ آیا خان صاحب، یہی ہے لوگ ابھی بھی آپٹمسٹک ہیں کہ چلیں اس سے شاید کوئی بہتری آئے، لیکن معاملہ یہ ہے کہ محاذ ذرائی امر بالمعروف، ایک طرف خان کہہ رہے ہیں کہ جو حق کے ساتھ ہے آپ کو یا اپوزیشن کو انہوں نے باطل قرار دے دیا ہے، تو اس ساری محاذ ذرائی میں کئی خطر نہیں ہے کہ جو ہے وہ فورسز جو آئیں اور کہیں کہ جی ہماری سیاسی جماعتیں تو اس اہل ہی نہیں تھی ملک چلانے کے، ہمیں پھر پڑا۔ جی خواجہ مصطفیٰ صاحب۔ جی فاروق بھائی یہ بہت مشکل ہے کہ اب کوئی تیسری فورس یا کوئی بلا دودھ پی جائے، اب یہ بہت مشکل ہے، کیونکہ کے بعد یہ جو ججز وہ دے دی گئی اس کے بعد یہ ایک ناممکن سی تھی ہے کہ ایسا ہو جائے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں فاروق بھائی میں ایک کارکن رہا ہوں، اسٹوڈنٹ لیڈر رہا ہوں، فرسٹ ایئر سے میں نے سیاست کی، میں نے بہت کارکنوں کو دیکھا ضائع ہوتے ہوئے، بہت دیکھا میں نے۔ میں آج آپ لوگوں کی وساطت سے اور آپ کے پروگرام کی وساطت سے جو سب نے بات کی، یہ انتہائی اہم بات ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ آپ کسی کے آگے استعمال نہ ہو، چاہے آپ کا لیڈر آپ کو بات کا ہو،
کوئی بھی ہو، وہ آپ اگر کوئی غلط قدم اٹھانے پہ وہ کہہ رہا ہے تو آج پہ نہ آئے اور جذبات پہ آ کے یہ ایسے قدم نہ اٹھائیں، اپنا آپ کا بہت اچھی سوچیں، بات. اپنے ملک اور آگے یہ دیکھیں، اور کسی بھی غیر قانونی کام کو کرنے سے دفعہ سوچیں، اور اپنی ذات کا بھی سوچیں کہ یہ کوئی بھی آپ کو پھر اس کے بعد وہ نہیں کرے گا، آپ کو یاد پتہ بھی نہیں ہوگا کہ کون ہے آپ اور کون نہیں ہے. اور جی کسی بھی جماعت کا اہلکار کوئی بھی آپ کو بناتا ہے تو اس پہ وہ بننے کی کوشش نہ کریں. اپنی سیاسی زندگی میں بہت لوگوں کو ضائع ہوتے دیکھا ہے، اور بہت لوگوں کو میں نہیں بنتا، ان کے گھر والے رو رہے ہوتے ہیں، اور وہ جو جس قسم کی قسم پرسی کی زندگی پھر اس کے گزارتے ہیں، وہ ایک الگ داستان ہے ان کی. تو بہرحال یہ ایک میرا میسج تھا. بہت اور اچھا دوسری میسج، بات بہت اچھا میسج. جی آخری منٹ ختم ہو رہا ہے پروگرام جو ہے. جی فاروق بھائی، پھر یہ میں دیکھیں کہ جو بائیڈن اور یہ جو باتیں یہ ہے کی بات یہ کرنا، یہ کوئی عالمی سازش نہیں ہے. عمل میں معروف اور نہیں ہے کر یہ جو کہہ رہے ہیں، یہ کوئی چیز نہیں ہے، اس کے سخت مخالف ہیں کہ آپ مذہب کو سیاست میں لے گئے. یہ گندا کام ہے. اب روک رہا ہوں ہاتھ سے، سیاست میں مجھے ایک بندو دے رہے ہیں کہ آپ نے جو مہنگائی اتنی کر دی ہے، آپ صبح ایک بات کرتے ہیں، شام کو اس سے بھول جاتے ہیں. آپ ٹھیک ہے سر، آپ یو ٹرن آپ کا کا نام پوائنٹ آیا وہ خواجہ صاحب، کرنا پڑ رہا ہے. لیکن محترم شاہین بٹ صاحب آپ کا بہت شکریہ، وسیم الطاف خواجہ صاحب آپ کا، اور ناظرین آپ کا بہت شکریہ. انشاءاللہ تعالی یہ جو معاملات ہیں اس پر اپڈیٹ بھی کرتے رہیں گے، اور یقیناً خواہش یہی ہے آخر میں بڑا جب مجتبیٰ صاحب کی گو کہ وہ ایک پارٹی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، لیکن کوئی بھی ایسا معاملہ نہیں ہونا چاہیے کہ کوئی ہمیں استعمال کر لے. تو سوجھ بوجھ کے ساتھ پاکستان کی بہتری کے لیے جو بھی ہے اس کے لیے ہر پاکستان کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. میری آپ کی ملاقات انشاءاللہ پھر کسی نیکسٹ پروگرام میں، تب تک کے لیے اجازت.